अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो के रोमांटिक ड्रामा सितंबर के इस महीने में आपका मूड भी ऐसा ही कर देंगे। आज की वीडियो के ड्रामास में आपको बहुत कुछ मिलेगा। रोमांटिक सिचुएशंस, ड्रामास की खूबसूरती, अदाकारी, आपका बदलता मूड। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल सदके तुम्हारे एक रोमांटिक सीरियल है। अदाकारों में शामिल हैं माहिरा खान, अदनान मलिक, समिया मुमताज़, सानिया शमशाद, कवी खान, आमिर कुरैशी, फरहान अली आगा, इरफान खुसट, रेहान शेख और शमील खान। सदके तुम्हारे में माहिरा खान गांव की मासूम और भोली भाली लड़की है। ड्रामा गांव का ही पस मंज़र लिए हुए है। माहिरा रिवायती गरारा पटियाला शलवार और कढ़ाईदार दुपट्टे कमीज़ में खूब जची हैं। शन्नो एक सादा सी लड़की है जो एक छोटे से गांव में रहती है। उसने जब से होश संभाला वो इस बात को जानती है कि उसकी मंगनी लाहौर में रहने वाले उसके कज़िन खलील से हो चुकी है। वो बमुश्किल ही उसे जानती है, लेकिन उसके दिल पर उसकी तस्वीर मौजूद है और सबसे बड़ा खौफ ये है कि शायद खलील उससे मोहब्बत ना करे। ड्रामा सीरियल प्यार के सदके रोमांटिक सीरियल है और एक परफेक्ट स्टोरी है। इस ड्रामे की कहानी में आप देखेंगे एक माँ मंसूरा बेगम, उसके सौतेले बाप सरवर आकिल जो कि इंतहाई मकार और लालची फितरत का मालिक है। जबकि इस ड्रामे सीरियल में और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको यकीनन पसंद आएंगी। सरवर आकिल ने मंसूरा बेगम की जायदाद पर कब्जा रखने की गर्ज से उसके ख़ानदान की सारी बागडोर अपनी मुट्ठी में कर रखी है। अब्दुल्ला की ज़िंदगी के तमाम फैसले भी उसी की मर्ज़ी के मोहताज हैं। सरवर आकिल अब्दुल्ला की हर बात को बिला वजह तनकीद का निशाना बनाता है, जिसकी वजह से वो पढ़ाई में बहुत ज़्यादा पीछे रह जाता है और फिर वो एतमाद से आरी इंसान बन जाता है जो अपने हर फैसले को शक की निगाह से देखता है। ड्रामे की कहानी उस वक्त एक दिलचस्प मोड़ लेती है जब अब्दुल्ला अपनी मोहब्बत में नाकामी के बाद ड्रामाई अंदाज में एक ऐसी लड़की से शादी कर लेता है जिस पर सरवर आकिल की भी नज़र थी। ड्रामा सीरियल दिले गुमशुदा एक रोमांटिक और ऐसा ड्रामा है जिसे देखकर आप बहुत ज़्यादा शॉक्ड रह जाएंगे। दिले गुमशुदा ज़ारा नामी एक यतीम लड़की की कहानी है जो वालिदैन की वफ़ात के बाद अपने करीबी रिश्तेदार के घर मुंतकिल हो जाती है, जिसकी एक कज़िन अलीज़े है। अलीज़े ज़ारा से बहुत ज़्यादा हसद करती है। दूसरी तरफ ज़ारा दानियाल से बहुत ज़्यादा प्यार करती है और उससे शादी की ख्वाहिशमंद भी है। अलीज़े ज़ारा की होने वाली शादी में रुकावटें पैदा करने में कामयाब हो जाती है। इन हालात का ज़ारा मुकाबला कैसे करती है, ये ड्रामे की कहानी में शामिल है। इस ड्रामा सीरियल की मरकज़ी कास्ट में हिना अल्ताफ़, आगा अली और मिर्ज़ा ज़ैन बेग शामिल हैं, जबकि दीगर कास्ट में शमीम हिलाले, खालिद अनम, ज़ैनब कय्यूम, हुमैरा बानो और अनमता कुरैशी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दियारे दिल एक रोमांटिक फैमिली ड्रामा है। कहानी आगा जान के घर से शुरू होती है, जिनके 2 बेटे हैं। आगा जान ज़िद्दी शख्सियत के मालिक हैं और हवेली में सिर्फ उन्हीं का हुक्म चलता है। आगा जान अपने बड़े बेटे बहरोज़ की शादी अपनी भतीजी अर्जुमन से बचपन में ही तय कर चुके थे। वो इनके निकाह का ऐलान करते हैं, पर बहरोज़ अपनी क्लास फेलो रूही से शादी करना चाहता है। बहरोज़ भी बाप की तरह ज़िद्दी होता है। आगा जान के फैसले के खिलाफ खड़ा हो जाता है, घर छोड़कर चला जाता है। आगा जान तैश में आकर निकाह मुकर्रर तारीख पर ही होने का ऐलान करते हैं और कहते हैं कि अगर बहरोज़ वापस ना आया तो अर्जुमन का निकाह वो अपने छोटे बेटे सुहेब से कर देंगे। कहानी यहीं पर ख़त्म नहीं होती। आगा जान और बहरोज़ की ज़िद्दी शख्सियत उनके और उनके बच्चों की ज़िंदगियों पर असरअंदाज होती है। ड्रामा सीरियल कासाए दिल एक लव स्टोरी थी। 2 कज़िन्स हातिम और सोमिया की दिलचस्प कहानी जो बचपन से एक दूसरे को पसंद करते हैं, हमेशा एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं, पर सोमिया की आंटी जो हातिम की माँ है इस रिश्ते को कतई पसंद नहीं करती। दोनों को अलग अलग रखने की कोशिश में लगी रहती है। यूं कोशिश कामयाब रहती है और वो अलग हो जाते हैं। कसाए दिल बज़ाहिर मोहब्बत की तकून है जिसमें एक साजिश पर मबनी कहानी के सभी अनासिर मौजूद हैं। ड्रामे की कास्ट में अफ़ान वहीद, हिना अल्ताफ़, कोमल अज़ीज़ खान, अली अंसारी, सकीना खान, नूरुल हसन, फ़ज़ीला काजी, राबिया नौरीन, ज़ैनब कय्यूम, हारिस वहीद और मरियम नवाज़ शामिल थे। ड्रामा सीरियल दोबारा, जिसमें एक औरत के जवान लड़के के साथ ताल्लुकात दिखाए गए। ड्रामे में हदीका कियानी के शौहर का इंतकाल हो जाता है, जिसके कई साल बाद वो खुद से कम उम्र लड़के से इश्क हो जाने पर
ان سے شادی رچاتی ہیں۔ اس ڈرامے کا آغاز علامتی تھا، اس طرح اس کا اختتام علامتی ہوا۔ جب میرو تازہ ہوا کھانے بالکنی میں جاتی ہے، اس سے پہلے اس کا شوہر کہتا ہے کہ اچھا ہوا آپ نے ابتسام سے شادی نہیں کی، ورنہ آپ دوسری دفعہ بیوہ ہو جاتی۔ یہ معاشرے کا وہ دیمک زدہ سا رویہ ہے جس کی وجہ سے بیویوں کی ایک فوج سماج میں جمع ہوتی ہے کہ عورت کی شادی پہلی ہو یا دوسری، مرد کم از کم بوڑھا ہونا چاہیے، دوسری پر تو بوڑھا بھی مل جائے تو شکر کر لینا چاہیے۔ ویسے تو اس ڈرامے میں بھی مہرالنساء ایک دولت مند خاتون ہے، بالکل ویسے جیسے کوئی ویزے والی میم کی کہانی ہوتی ہے۔ ماہر کے ذہن میں بھی دولت کا خیال آتا ہے، لمحے بھر کو صحیح، نرمین بھی سوتن اور دولت کا تال میل تھا۔ اچھا ہوا کہانی نے کوئی ایسا موڑ نہیں لیا، ورنہ اپنی انفرادیت بھی کھو دیتی اور انسانی اعتبار بھی۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو بے وفائی کے موضوع پر مبنی تھا، پھر بھی رومانٹک سینز کی کمی نہ تھی۔ عشق ایک وہ بیماری ہے جس سے انسان تندرست بھی ہو سکتا ہے، لیکن یاد وہ نیم حکیم ہے جس کی ہر تڑپا آپ کے مستقبل کی جان خطرے میں ڈالتی ہے۔ دانش مر گیا لیکن اپنے دانشمندانہ مکالمے چھوڑ گیا، جس میں پہلا وہ تھا جہاں سے ڈرامہ عام حیثیت سے نکل کر اہم ہو گیا۔ اگر یہ کہا جائے کہ یہ کہانی ہمارے معاشرے میں رونما ہونے والی حقیقی کہانیوں سے مماثلت نہیں رکھتی تو یہ بیجا بات ہوگی۔ ڈرامے میں ایک بے وفا عورت کو دکھایا گیا جو شوہر کو دھوکہ دے کر دوسرے مرد کے ساتھ بغیر رشتے کے رہتی ہے۔ ڈرامہ پری زاد ایک رومانٹک سٹوری ہے جو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ کہانی ایک سانولی رنگت کے مڈل کلاس نوجوان کے گرد گھومتی ہے۔ معاشرے کی حقیقت کے قریب تر بنایا گیا ڈرامہ جو کہ مزاح سے بھرپور نوجوان کی کہانی پر مبنی ہے، شائقین کی جانب سے بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے۔ گہری رنگت کے افراد کو معاشرے میں جن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان کے حوالے سے آگہی پھیلانے کی مہمات چلائی جاتی ہیں، جن کا مقصد سانولی رنگت کے افراد کو ان کا رنگ، ان کی پہچان نہ بتایا جانا ہوتا ہے۔ ایشو یہ ہے کہ اگر سانولے مرد کو محبت ہو جاتی ہے تو کیا اس کو رپلائی میں نفرت ہی ملنی چاہیے؟ اسے جینے کا کیا کوئی حق نہیں؟ گہری رنگت کے متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے لڑکے کا کردار پاکستانی اداکار احمد علی اکبر نے اپنی بہترین اداکاری کے ذریعے ادا کیا۔ سوشل میڈیا صارفین نے ان کی ایکٹنگ کو پسند کیا۔ سنگ ماہ اہم ایشو پر بنا رومانٹک سیریل ہے جو اپنے اختتام کے ساتھ بہت سے لوگوں کو سیڈ کر گیا۔ ہم نے نعمان اجاز، ثانیہ سعید، کبرا خان اور عاطف اسلم کو نمایاں کرداروں میں دیکھا۔ پہلی نظر میں دیکھا جائے تو یہ ڈرامہ مردوں کا ہے۔ باروب حاجی مرجان اپنے خاندان کے ہی نہیں، اپنے علاقے کے لوگوں کے بھی بزرگ ہیں۔ ہلمند اور حکمت ان کے 2 بیٹے ہیں۔ سگا بیٹا حکمت ویسا ہی عاشق صادق ہے جیسا مرد کو ہونا چاہیے۔ سوتیلا بیٹا ہلمند اپنے سگے باپ کے قتل پر انتقام لینے کے لیے ایسے ہی بےتاب ہے جیسے مرد کو ہونا چاہیے۔ مستان سنگھ اپنی محبوبہ کی آن بچاتے ہوئے اسے قتل کر چکا ہے اور کسی مرد کی طرح اس کا اعتراف کر کے اپنے حصے کی سزا کاٹ رہا ہے۔ اسی سزا کے دوران اپنی منہ مولی بیٹی کی عزت کی حفاظت میں غیرت کھا کر ایک اور قتل کی کوشش بھی کر چکا ہے، مگر پھر بھی اس کو سکون نہیں۔ ڈرامے میں پرتیں کھلتی ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ مرد کاٹ کے الو نکلے، عورتوں نے جب بھی فیصلے کیے تو زندگی کا پلاٹ آگے بڑھا۔ ڈرامہ اے مشت خاک سیریل اے مشت خاک رومانٹک ڈرامہ ہے جس کی سٹوری رومانٹک مگر بہت ہی منفرد ہے۔ ڈرامے کی کہانی مختلف سوچ رکھنے والے کرداروں کے گرد گھومتی ہے۔ مستجاب ایک حقیقت پسند نوجوان ہے جو قسمت پر کم بھروسہ رکھتا ہے، جبکہ دعا ایک رحم دل اور قسمت پر مکمل یقین رکھنے والی لڑکی ہے جو اخلاقی اقدار کی سخت پابند ہے۔ واقعات کے عجیب و غریب تانے بانے میں مستجاب دعا کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے، مگر وہ اس کے جذبات کا کوئی رد عمل ظاہر نہیں کرتی۔ اس طرح مستجاب کی محبت جنون میں بدل جاتی ہے اور وہ اس کو پانے کے لیے جھوٹ پر جھوٹ بولتا چلا جاتا ہے۔ اس کے مرکزی کردار فیروز خان اور ثنا جاوید ہیں۔ اس کی کاسٹ میں اسد صدیقی، شبیر جان، عفت عمر، شہود الوی اور دیگر شامل ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ رومانٹک ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔